सारी कामयाबियाँ अल्लाह के दीन से जुड़ी हैं। इसलिए तुम्हारे सबसे बड़े मोहसिन वो हैं जो तुम्हें दीन सिखाते हैं, और तुम पर सबसे बड़ा जुल्म वो कर रहे हैं जो तुम्हें दीन से रोकते हैं या गलत बताते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज इंशाल्लाह सूरह अल-नहल की आयत नंबर 101 से स्टार्ट करेंगे। इसका तर्जमा और तफसीर तफहीमुल कुरान से बयान करूँगी जो अहले सुन्नत जमात के लिए है। आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब हम एक आयत की जगह दूसरी आयत नाजिल करते हैं और अल्लाह बेहतर जानता है कि वो क्या नाजिल करे, तो ये लोग कहते हैं कि तुम ये कुरान खुद गढ़ते हो। असल बात यह है कि इनमें से अक्सर लोग हकीकत से नावाकिफ़ हैं। इसकी तफसीर है, एक आयत की जगह दूसरी आयत नाजिल करने से मुराद एक हुक्म के बाद दूसरा हुक्म भेजना भी हो सकता है, क्योंकि कुरान मजीद के अहकाम बतदरीज नाजिल हुए हैं और बारहा एक ही मामले में चंद साल के वक्फों से एक के बाद दीगरे दो दो तीन तीन हुक्म भेजे गए हैं। मसलन शराब का मामला या जना की सज़ा का मामला। लेकिन हमको ये मायने लेने में इस बिना पर तामल है कि सूरह नहल की ये आयत मक्की दौर में नाजिल हुई है, और जहाँ तक हमें मालूम है उस दौर में तदरीज फिल अहकाम की कोई मिसाल पेश न आई थी। इसलिए हम यहाँ एक आयत की जगह दूसरी आयत नाजिल करने का मतलब ये समझते हैं कि कुरान मजीद के मुख्तलिफ मकामात पर कभी एक मजमून को एक मिसाल से समझाया गया है और कभी वही मजमून समझाने के लिए दूसरी मिसाल से काम लिया गया है। एक ही किस्सा बार बार आया है और हर मर्तबा उसे दूसरे अल्फाज में बयान किया गया है। एक मामले का कभी एक पहलू पेश किया गया है और कभी उसी मामले का दूसरा पहलू सामने लाया गया है। एक बात के लिए कभी एक दलील पेश की गई है और कभी दूसरी दलील। एक बात एक वक्त में मुजम्मल तौर पर कही गई है और दूसरे वक्त में मुफस्सिल। यही चीज़ थी जिससे कुफार मक्का इस बात की दलील ठहराते थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुआज़ल्लाह ये कुरान खुद तसनीफ़ करते हैं। उनका इस्तदलाल ये था कि अगर इस कलाम का मंबा इल्म इलाही होता तो पूरी बात बेक वक्त कह दी जाती। अल्लाह कोई इंसान की तरह नाक़िसुल इल्म थोड़ा ही है कि सोच सोच कर बात करे, रफ्ता रफ्ता मालूमात हासिल करता रहे और एक बात ठीक बैठती नज़र ना आए तो दूसरे तरीके से बात करे। ये तो इंसानी इल्म की कमज़ोरियाँ हैं जो तुम्हारे इस कलाम में नज़र आ रही हैं। आयत नंबर 102। इनसे कहो कि इसे तो रूहुल कुद्स ने ठीक ठीक मेरे रब की तरफ से बतदरीज नाजिल किया है, ताकि ईमान लाने वालों के लिए ईमान को पुख्ता करे और फर्मा बरदारों को ज़िंदगी के मामलात में सीधी राह बताए और इन्हें फलाह व सादत की खुशखबरी दे। इसकी तफसीर है, रूहुल कुद्स का लफ्ज़ी तर्जमा है पाक रूह या पाकीज़गी, और इस्तिलाहन ये लक़ब हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को दिया गया है। यहाँ वही लाने वाले फरिश्ते का नाम लेने के बजाय इसका लक़ब इस्तेमाल करने से मकसूद सामईन को इस हकीकत पर मुतनब्बे करना है कि इस कलाम को एक ऐसी रूह लेकर आ रही है जो बशरी कमज़ोरियों और नकाइस से पाक है। वो ना खाइन है कि अल्लाह कुछ भेजे और वो अपनी तरफ से कमी पेशी करके कुछ और बना दे, ना कज़ाब व मुफ्तरी है कि खुद कोई बात घर के अल्लाह के नाम से बयान कर दे, न बदनीयत है कि अपनी किसी नफसानी गर्ज की बिना पर धोखे और फरेब से काम ले। वो सरासर एक मुकद्दस और मुतहर रूह है जो अल्लाह का कलाम पूरी अमानत के साथ लाकर पहुंचाती है। यानी इसके बतदरीज इस कलाम को लेकर आने और बेक वक्त सब कुछ ना ले आने की वजह ये नहीं है कि अल्लाह के इल्म और दानिश में कोई नुक्स है, जैसा कि तुमने अपनी नादानी से समझा, बल्कि इसकी वजह यह है कि इंसान की कुव्वत फ़हम और कुव्वत अख़ज़ में नक्स है, जिसके सबब से वो बेक वक्त सारी बात को नहीं समझ सकता और ना एक वक्त की समझी हुई बात में पुख्ता हो सकता है। इसलिए अल्लाह ताला की हिकमत इस बात की मुक्ताज़ी हुई कि रूहुल कुद्स इस कलाम को थोड़ा थोड़ा करके लाए, कभी अजमाल से काम ले और कभी
اسی بات کی تفصیل بتائے، کبھی ایک طریقے سے بات سمجھائے اور کبھی دوسرے طریقے سے، کبھی ایک پیرایا بیان اختیار کرے اور کبھی دوسرا، اور ایک ہی بات کو بار بار طریقے سے ذہن نشین کرنے کی کوشش کرے تاکہ مختلف قابلیتوں اور استعدادوں کے طالبین حق ایمان لا سکیں، اور ایمان لانے کے بعد علم و یقین اور فہم و ادراک میں پختہ ہو سکیں۔ یہ اس تدریج کی دوسری مصلحت ہے، یعنی یہ کہ جو لوگ ایمان لا کر فرما برداری کی راہ چل رہے ہیں، ان کو دعوت اسلامی کے کام میں اور زندگی کے پیش آمدہ مسائل میں جس موقع پر جس قسم کی ہدایت درکار ہوں وہ بر وقت دے دی جائیں۔ ظاہر ہے کہ نہ انہیں قبل از وقت بھیجنا مناسب ہو سکتا ہے اور نہ بیک وقت ساری ہدایات دے دینا مفید ہے۔ یہ اس کی تیسری مصلحت ہے، یعنی یہ کہ فرما برداروں کو جن مزاحمتوں اور مخالفتوں سے سابقہ پیش آ رہا ہے اور جس طرح انہیں ستایا اور تنگ کیا جا رہا ہے، اور دعوت اسلامی کے کام میں مشکلات کے جو پہاڑ صد راہ ہو رہے ہیں، ان کی وجہ سے وہ بار بار اس کے محتاج ہوتے ہیں کہ بشارتوں سے ان کی ہمت بندھائی جاتی رہے اور ان کو آخری نتائج کی کامیابی کا یقین دلایا جاتا رہے تاکہ وہ پر امید رہیں اور دل شکستہ نہ ہونے پائیں۔ آیت نمبر 103، ہمیں معلوم ہے کہ یہ لوگ تمہارے متعلق کہتے ہیں کہ اس شخص کو ایک آدمی سکھاتا پڑھاتا ہے، حالانکہ ان کا اشارہ جس آدمی کی طرف ہے اس کی زبان عجمی ہے اور یہ صاف عربی زبان ہے۔ اس کی تفسیر ہے، روایات میں مختلف اشخاص کے متعلق بیان کیا گیا ہے کہ کفار مکہ ان میں سے کسی پر یہ گمان کرتے تھے۔ ایک روایت میں اس کا نام جبر بیان کیا گیا ہے جو عامر بن الحضرمی کا ایک رومی غلام تھا۔ دوسری روایت میں حویتب بن عبد العزیٰ کے ایک غلام کا نام لیا گیا ہے جسے عائش یا یائش کہتے تھے۔ ایک اور روایت میں یسار کا نام لیا گیا ہے جس کی کنیت ابو فقیہہ تھی اور جو مکے کی ایک عورت کا یہودی غلام تھا۔ ایک اور روایت بلعان یا بلعام نامی ایک رومی غلام سے متعلق ہے۔ بہرحال ان میں سے جو بھی ہو، کفار مکہ نے محض یہ دیکھ کر کہ ایک شخص تورات و انجیل پڑھتا ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس سے ملاقات ہے، بے تکلف یہ الزام گھڑ دیا کہ اس قرآن کو دراصل وہ تصنیف کر رہا ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسے اپنی طرف سے خدا کا نام لے کر پیش کر رہے ہیں۔ اس سے نہ صرف یہ اندازہ ہوتا ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مخالفین آپ کے خلاف افطرا پروازیاں کرنے میں کس قدر بے باک ہے، بلکہ یہ سبق بھی ملتا ہے کہ لوگ اپنے ہم عصروں کی قدر و قیمت پہچاننے میں کتنے بے انصاف ہوتے ہیں۔ ان لوگوں کے سامنے تاریخ انسانی کی ایک ایسی عظیم شخصیت تھی جس کی نظیر نہ اس وقت دنیا بھر میں کہیں موجود تھی اور نہ آج تک پائی گئی ہے، مگر ان عقل کے اندھوں کو اس کے مقابلے میں ایک عجمی غلام جو کچھ تورات و انجیل پڑھ لیتا قابل تر نظر آ رہا تھا، اور وہ گمان کر رہے تھے کہ یہ گوہر نایاب اس کوئلے سے چمک حاصل کر رہا ہے۔ آیت نمبر 104، حقیقت یہ ہے کہ جو لوگ اللہ کی آیات کو نہیں مانتے، اللہ کبھی ان کو صحیح بات تک پہنچنے کی توفیق نہیں دیتا اور ایسے لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہے۔ اس کی تفسیر ہے، دوسرا ترجمہ اس آیت کا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جھوٹ تو وہ لوگ گھڑا کرتے ہیں جو اللہ کی آیات پر ایمان نہیں لاتے۔ آیت نمبر 105، جھوٹی باتیں نبی نہیں گھڑتا بلکہ جھوٹ وہ لوگ گھڑ رہے ہیں جو اللہ کی آیات کو نہیں مانتے، وہی حقیقت میں جھوٹے ہیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 106 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔